बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम और मस्जिद चलें। मैं हूं इसका मेज़बान बिलाल मुबशर। आज हम आपको शहर संगला हिल की सबसे ब्यूटीफुल मस्जिद का विज़िट करवाने जा रहे हैं, जिसका नाम है जामिया मस्जिद गला मंडी, जिसको उर्फ़ आम में मौलवी सिद्दीक की मस्जिद भी कहते हैं, यानी कि हज़रत अल्लामा मौलाना मोहम्मद सिद्दीक अहमद मुजद्दिदी मरहूम रहमतुल्लाहि तआला अलैह। बहुत प्यारी मस्जिद, बहुत खूबसूरत मस्जिद। जब भी कभी आपका यहाँ से गुज़र हो तो आपने अक्सर देखा होगा। आज हम आपको इस मस्जिद के अंदर लेके चलते हैं और मस्जिद की खूबसूरती के हवाले से आपको बताते हैं। हुजूर मेरी तो सारी बहार आप से है, हुजूर मेरी तो सारी बहार आप से है। मैं बेकरार था, मैं बेकरार था, मेरा करार आप से है, हुजूर मेरी तो सारी कहाँ वो अर्ज़े मदीना, कहाँ मेरी हंसी या रसूल अल्लाह, कहाँ वो अर्ज़े मदीना, कहाँ मेरी हंसी ये हाज़री का सबब बार बार आप से है, ये हाज़री का सबब बार बार आप से है, हुजूर मेरी तो सारी मेरी तो हंसी ही क्या है, मेरे गरीब नवाज, मेरी तो हंसी क्या है, मेरे गरीब नवाज, जो मिल रहा है मुझे सारा प्यार आप से है, जो मिल रहा है मुझे सारा प्यार आप
محبتوں کا صلہ سے کون دیتا ہے، محبتوں کا صلہ سے کون دیتا ہے، سنہری جالیوں میں یار غار آپ سے ہے، سنہری جالیوں میں یار غار آپ سے ہے، حضور میری تو ساری گناہگار ہوں، آقا بڑی ندامت ہے، یا رسول اللہ گناہگار ہوں، آقا بڑی ندامت ہے، قسم خدا کی یہ سارا وقار آپ سے ہے، قسم خدا کی یہ میرا وقار آپ سے ہے، حضور میری تو ساری حضور آپ کی یادوں میں اشک رحمت ہے، حضور آپ کی یادوں میں اشک رحمت ہے، یہ تیری آنکھ ضیا اشک بار آپ سے ہے، یہ تیری آنکھ ضیا اشک بار آپ سے ہے، حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے، حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے، حضور میری تو ساری میرے
غریب نواز میری تو ہنسی کیا ہے میرے غریب نواز جو مل رہا. لیکن ناظرین، امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کا ہمارا وزٹ پسند آیا ہوگا. جب بھی کبھی آپ کا گزر جامعہ مسجد غلہ منڈی کے قریب سے ہو تو ضرور نماز پڑھنے کے لیے اور مسجد کی خوبصورتی دیکھنے کے لیے ضرور تشریف لائیں. میں اپنے منتظمین محترم جناب حاجی خالد محمود رونقی صاحب اور استاد القرآن استاد الحفاظ جناب قاری خلیل احمد صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہوئے آپ سے اجازت چاہتا ہوں کہ ملیں گے پھر کسی نئے روز نئی مسجد کے وزٹ کے ساتھ. تب تک مجھے دیں اجازت. السلام علیکم.